जिस माँ ने झूले में लोरियां देकर भी कुरान पढ़ा हो, चक्की चलाते वक्त भी कुरान पढ़ा हो, बर्तन धुलते वक्त भी कुरान पढ़ा हो, मस्किज़ा उठाते वक्त भी कुरान पढ़ा हो, तो फिर यही कहेंगे अपने शिकम में शहजादे को रखकर भी कुरान पढ़ा हो, दूध पिलाते वक्त भी कुरान पढ़ा हो। तो सुन लो, जिनके बच्चे मदरसे में कुरान पढ़ते हैं वो मिंबरों में रात पे कुरान सुनाते हैं, और जिनके शहजादे लोरियों में भी कुरान सुनते हैं फिर वो नेज़े पे कुरान सुनाते हुए नजर आते हैं। अल्लाह अकबर। ये फातिमा तो ज़हरा जैसी माँ का आलम है। और तरबियत का क्या मामला है, एक मर्तबा इमाम हसन इमाम हुसैन बचपन की वजह से दोनों में झगड़ा हो गया। जो इंसान के बारे में तू कहे इन्नी जाइलुन फिल अर्दे खलीफा, जिस इंसान के बारे में तू कहे लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनी तक़वीम, जिस इंसान के बारे में तू कहे लक़द कररमना बनी आदम, जिस इंसान के बारे में तू कहे हमने दस्ते कुदरत से बनाया, ज़मीन कुन कह के, आसमान कुन कह के, चाँद कुन कह के, सूरज कुन कह के, सितारे कुन कह के, सैयारे कुन कह, सब कुन कह के बनाया। इंसान को कुन कह के नहीं बल्कि कहा दस्ते कुदरत से बनाया, अपने कुदरत वाले हाथों से बनाया। और किस शान से बनाया, मिट्टी जमा करवाई, बरसात बरस, एक पूरा प्रोसीजर है जो कुरान बयान करता है। कुरान कहता है, अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है कि हमने इंसान को बजती हुई मिट्टी से बनाया। खलक़ल इंसान मिन सलसाल, हमने बजती हुई मिट्टी से इंसान को बनाया। तो अल्लाह ने शान से बनाया, फिर कहाँ ज़मीन पे नहीं जन्नत में बनाया, और जन्नत में बना करके देखो फिर वो पूरी शान है। मैं वो अभी उसको नहीं छेड़ता, लेकिन गौर करें किस शान से बनाया इंसान। और फिर कहा हमने अपनी जो वो सूरत पर पैदा किया, आदम को अपनी सूरत पर पैदा किया। ये अपनी सूरत से सूफिया अलग माना मुराद देते, फ़ुक़हा अलग रहते हैं। मैं सूफिया और फ़ुक़हा की अब बहस में आपको उलझाना नहीं चाहता, लेकिन जो भी है कि इंसान को हमने अपनी सूरत पर पैदा किया, अपनी रूह उसके अंदर फूकी। अल्लाह अकबर, ये शान है इंसान की। लेकिन अल्लाह जो तू चूज़े, बकरी और गाय को मिनटों में घंटों में चला रहा है, खड़ा कर रहा है, इंसान पैदा होकर 2 साल तक गोद में क्यों पड़ा रहता है? तो मशीयत जवाब देगी, बंदे जो खड़ा रहता है वो माँ बाप से दूर भी चला जाए। चूज़े जब खड़े रहने की ताकत पाते हैं तो मुर्गी के करीब नहीं रहते, फिर वो चुगने लगते हैं। जिस माँ ने झूले में लोरियां देकर भी कुरान पढ़ा हो, चक्की चलाते वक्त भी कुरान पढ़ा हो, बर्तन धुलते वक्त भी कुरान पढ़ा हो, मस्किज़ा उठाते वक्त भी कुरान पढ़ा हो, तो फिर यही कहेंगे अपने शिकम में शहजादे को रखकर भी कुरान पढ़ा हो, दूध पिलाते वक्त भी कुरान पढ़ा हो। तो सुन लो, जिनके बच्चे मदरसे में कुरान पढ़ते हैं वो मिंबरों में रात पे कुरान सुनाते हैं, और जिनके शहजादे लोरियों में भी कुरान सुनते हैं फिर वो नेज़े पे कुरान सुनाते हुए नजर आते हैं। अल्लाह अकबर। ये फातिमा तो ज़हरा जैसी माँ का आलम है। और तरबियत का क्या मामला है, एक मर्तबा इमाम हसन इमाम हुसैन बचपन की वजह से दोनों में झगड़ा हो गया। बच्चे तो बच्चे होते, हम और बच्चों की तरह इनको नहीं लेते, लेकिन बात आई है तरबियत की। तो शहजादों में झगड़ा हुआ, इमाम हुसैन अम्मी के पास गए, अम्मी भैया ने मुझे मार दिया। तो कहा बेटा क्यों मारा, मैं ये नहीं सुनना। देखो और माओ का बाप का अंदाज क्या, मारा, अच्छा मैं उसको देखता हूँ, मैं उसको देखती हूँ, ऐसी धुलाई करूँगा या करूँगी कि होश ठिकाने आ जाएंगे। बच्चा तो शेर बन गया, शय मिल गई है ना। या ठीक है ज़्यादा से ज़्यादा तंग आते हैं, गेम खेल रहे हैं, जा तू भी उसको मार दे, जा चल जा आराम से, यही है ना। कुर्बान जाए, जिसे करबला का ताजदार बनाना था। सैयदा पाक ने फरमाया, हुसैन मैं ये नहीं सुनना चाहती कि उन्होंने तुम्हें क्यों मारा और तुमने उनसे क्यों झगड़ा किया। मुझे तो बस इतना पता है मेरे बाबा से, जब 2 मुसलमान आपस में लड़ते हैं तो अल्लाह नाराज हो जाता है। जब 2 मोमिन आपस में लड़ते हैं तो अल्लाह नाराज हो जाता है। किससे बात हो रही है? नातिक़े कुरान के बेटे से बात हो रही है, अल्लाह नाराज हो जाता है। किसके लिए बात हो रही है? जिनके लिए कुरान में रदी अल्लाह अन्हुम व रदू अन आया है, उनके लिए बात हो रही है। सहाबा के लिए, अहलुल बैत का शिवा है ना। कुरान ने इसके लिए कहा, क्या कहा? अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, रदी अल्लाह अन्हुम व रदू अन ज़ालिका लिमन खशिया रब्बह, जो अल्लाह से डरते हैं अल्लाह उनसे राजी है, वो अल्लाह से राजी। जरा गौर फरमाएं, सैयदा पाक ने क्या कहा, मुझे इतना समझता है
کہ جب لڑائی ہوتی ہے دو مسلمانوں میں تو اللہ ناراض ہوتا ہے۔ امام حسین تڑپ گئے، ننھی سی عمر ہے، کہتے ہیں امی اللہ ناراض ہو تو کرنا کیا چاہیے؟ کہ اللہ جب ناراض ہو تو پھر سجدہ کرنا چاہیے، وہ راضی ہو جاتا ہے۔ امام حسین فوراً مصلی پہ کھڑے ہو گئے اور آپ نے سجدے میں سر رکھ دیا۔ آپ سے پوچھتا ہوں، یہ تربیت ہے؟ ہمارے گھر میں یہ تربیت ہے۔ آج بچیاں چھوٹے چھوٹے شارٹ کپڑے بچیوں کو پہنائے جاتے ہیں، کیا بول کے؟ مولانا ابھی تو یہ بچی ہے۔ ارے بچپنے سے ہی عادت پڑتی ہے شارٹ کپڑے پہننے کے اور مکمل کپڑے پہننے سے۔ ابھی بچہ گالی دے رہا ہے تو ماں باپ خوش ہوتے ہیں، گانا گا رہا ہے تو خوش ہوتے ہیں، وہ بھی ناچنے لگتے ہیں، میرا بیٹا تو گانا گا رہا ہے، گالی دے رہا ہے۔ ابھی سے عادت پڑے گی، آگے مشکل ہوگی۔ ابھی باپ کو مارتا ہے تو باپ خوش ہوتا ہے مجھے مار رہا ہے، نہیں، بچپن سے ان کی تربیت کرو، ان کو ادب سکھاؤ، بزرگوں کا ادب سکھاؤ، علماء کا ادب سکھاؤ، انہیں گناہوں سے ان کے دل میں نفرت پیدا کرو۔ اور کچھ لوگ کہتے ہیں مولانا میرے دھاپ تو اپنے گھر میں ایسی ہے، میں گھر میں جاتا ہوں تو میرے بچے بھیگی بلی کی طرح دبک جاتے ہیں۔ کوئی دھاپ نہیں ہے، تو ظالم ہے، ظالم۔ باپ گھر میں جائے بچے دبک جائے، یہ ظلم ہے۔ ارے بچوں کو انتظار کرنا چاہیے کہ میرے بابا آئیں گے تو اچھل کر گود میں جائیں گے، کبھی کندھوں پہ بیٹھیں گے، کبھی پیٹ پہ گریں گے، کبھی سینے پہ گریں گے۔ یاد رکھنا، جس گھر میں بچوں کو اور بچیوں کو پیار نہیں ملتا، بچے دوستوں کے میں پیار ڈھونڈنے کے لیے نکلتے ہیں اور پھر ظالم دوست پیار دے کر کے پھر ان کو غلط راستے پہ ڈال دیتے ہیں۔ آج اسکول، کالج اور یونیورسٹیوں کے اندر جو لڑکیوں کے غلط قدم اٹھنے کی رپورٹ ہے، صرف ہم واویلے پر جاتے ہیں، تحقیق کریں نا کن گھر کی لڑکیاں غلط راستے پہ جا رہی۔ میں بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں، میں بہت کھل کے بات نہیں کروں گا لیکن اشارہ ضرور دوں گا۔ آپ کو پتہ ہے شادی شدہ بہت سی عورتیں افیئر کی طرف کیوں جاتی ہیں؟ تحقیق کریں، وہ بگڑی ہوئی نہیں ہوتی۔ آپ معلومات لیں، شوہر پیار نہیں دیتا، وہ پیار کی لالچ میں کسی کی ہتھے چڑھ جاتی۔ جو شوہر بیوی کو پیار دے وہ بیوقوف ہے۔ آپ غور کریں، تحقیق کریں، اور تقریباً 70% لڑکیاں اگر اسکول، کالج اور کہیں پر برے ماحول کے اندر پھنس رہی ہے، تحقیق کریں، ان سے بات کریں تو پتہ چلے گا گھر میں نہ باپ سیدھا منہ دیتا ہے، نہ ماں سیدھا منہ دیتی ہے، نہ بھائی سیدھا منہ دیتے ہیں، سب اس کو بوجھ سمجھتے ہیں، ڈائن سمجھتے ہیں، چڑیل سمجھتے ہیں، اس کو اپنے لیے شیطنت سمجھتے ہیں، بے برکتی سمجھتے ہیں، تو پھر اس کو گھر میں پیار نہیں ملتا۔ ایک انسان جس کو گھر کے دسترخوان پہ کھانا نہ ملے، چاہے وہ کھانا پیار کی شکل میں ہو، چاہے غذا کی شکل میں ہو، چاہے لباس کی شکل میں ہو، آپ قیاس کر لیں، گھر میں جس کو نعمت نہیں ملے گی وہ باہر کا رخ ضرور کرے گا۔ گھر میں چٹنی روٹی ہی صحیح، اگر آپ نے پیٹ بھر کے کھلا دیا، باہر کی بریانی کو بھی کھانے دل نہیں چاہتا، تو نادان اگر چٹنی روٹی سے پیٹ بھر دے تو انسان باہر کی بریانی پہ توجہ نہیں کرتا۔ اگر تو اپنی اولاد کو منہ بھر کے پیار دے، جی بھر کے پیار دے، تو کوئی اولاد بے وقوف ہے جو شرابیوں کے درمیان پیار تلاش کرے، جو زانیوں کے درمیان پیار تلاش کرے؟ اب اس کو سنت نبوی میں دیکھنا ہے تو دیکھو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے گھر والوں کو کتنا پیار دیا۔ نہ ہمارے پاس بیوی کے لیے ٹائم ہے، نہ بچوں کے لیے ٹائم ہے، ہم ٹائم نکالنے، سب کیا کہتے ہیں مولانا ٹائم نہیں ہے، پھر دوستوں کے ساتھ گھنٹوں کہاں سے مل جاتے ہیں، مولانا ٹائم نہیں ہے، انٹرنیٹ کے لیے گھنٹوں کہاں سے مل جاتے ہیں، مولانا ٹائم نہیں ہے، فلموں کے لیے وقت کہاں سے مل جاتا ہے۔ مکاریاں نہ کرو، ٹائم نکالو ورنہ انجام بھیانک ہوگا۔